लजपाल मेरे आका ने सजदा करना चाहा, वो सजदा करना चाहा, सजदा करना चाहा जिस सजदे पे इबादत को नाज है, उस सजदे की मंजिल पर एक मर्तबा मेरे आका रुके। अर्ज़े करबला का नक्शा उठाइए, मद्दो जज़र की तफसील को देखिए, जमीन उठती बैठती नजर आए तो फिर मेरी बात की तरफ तवज्जो देना। अर्ज़े करबला की तरफ निगाह डाली, फरमाया करबला ख्याल रखना, मेरे एहसानात का मुतालिया कर। कश्ती नूह यहां से गुजर गई, तुझे सैराब तो करती रही, आबाद न कर सकी। मेरे बाबा अली गुजरे, लाठियों से निशान तो लगा गए, लेकिन तू वीरान रही। देख मैंने तेरी आबादी के लिए कितना बंदोबस्त किया है, तुझे ज़ियारत गाह बना दिया है। करबला कुछ ख्याल रखना। करबला से कह रहे थे 70 कदम के फासले पर खेमा के किवाड़ से मेरी हमशीरा की नजर मेरी कुर्बानी की तरफ है। मैं शहादत की इस मंजिल पे अपनी जान का नजराना देने चला हूं। ए करबला, कोई बहन अपने भाई को ज़िबा होता नहीं देख सकती, लिहाजा पुश्त को पुश्त उठा ले, दीवार हायल हो जाए। मेरी बहन 70 कदम के फासले पर है, मैं यहां ज़िबा हो रहा हूं, शहीद हो रहा हूं, लिहाजा इस मख्तल तक दरमियान में पर्दा हायल हो जाए। अर्ज़े करबला ने पुश्त उठाई, पर्दा हायल हुआ। खेमे अक़दस में दोस्तान अजीज हमराज़ हुसैन, हमशीरा हुसैन जलवा फरमा थी, किवाड़ से ही जमीन को उठते हुए देख लिया था। फरमाया अर्ज़े करबला, मेरे एहसानात का मुतालिया कर। अब्बास बेटा अली का है, पाला मैंने है। हुसैन अब्बास बेटा अली का है, पाला मैंने है। कासिम बेटा हसन का है, पाला मैंने है। और मोहम्मद बेटे मेरे हैं, कुर्बान मैंने किए हैं। फरमाया अली असगर बेटा हुसैन का है, पाला मैंने है। अली अकबर बेटा हुसैन का है, पाला मैंने है। सारी करबला पाल के तुझे दी है। अर्ज़े करबला, तू मेरा भी जरा ख्याल रख, जरा झुक जा, मुझे अपने भाई के दीदार से इन लम्हात में महरूम न रखना। ए अर्ज़े करबला, पुष्ट झुका ले। करबला झुकी, इमाम की नजर हो गई। फरमाया पासे अदब, इतना भी ख्याल नहीं। जमीन झुक रही है कि जमीन कहती है मालिक क्या करूं, इधर अली का बेटा है, उधर अली की बेटी है। दोस्तान अजीज सर सजदे में रखा। कहते हैं कि मक्तलुल हुसैन वाले ने, दीगर मकातिल वाले ने भी लिखा कि जब सरकार सजदे में गए, शिमर के हाथ में जो खंजर था उसने 13 ज़रबे लगाई, 13 वार किए। वो वार करता रहा, वार करता रहा, वार करता रहा। सुनिए, वार करता रहा, असर पजीर क्यों ना हुआ? मेरे आका अल्लाह के दीदार में मसरूफ थे, असर नहीं हो सकता था। ये खंजर चलाता रहा, वो दीदार इलाही में मुनहमिक रहे, मकाम फना पर थे। उस मंजिल पे खंजर का असर हरगिज नहीं हो सकता था। इधर ये 13 वार हुए, उधर बीबी खैमे अक़दस में पुकार उठी, अल्लाह ये क्या अजब मंजर है। कातिल के बाजू थक चुके हैं, मगर अभी तक साबिर ने हौसला नहीं हारा, उसका सबर अब भी बुलंद है। अभी ये बात हो रही थी, आवाज कुदरत आई, हुसैन आखिरी मंजिल है, मालिक मैंने तो सर रख दिया है। फरमाया इस दीदार पे हिजाब डालते हैं, खंजर असर पजीर होगा। फरमाया हम कुरान शुरू करेंगे। सर सजदे में था। दोस्तान अजीज, खंजर ने असर किया, लजपाल की शहादत हुई। आसमान पे शफक का साया उमड़ आया और फिर बादल स्याह छाने लगे। आसमान के फरिश्ते रोने, फरिश्तों की आवाज आने लगी और जिन रोने लगे, जिन्नों की आवाज नोहों की बुलंद होने लगी। हुरों ने निकाब उलट दिए, अहले जन्नत हैरत से देख रहे थे। आशिकों का सुल्तान अपने सजदे में ही अपना सर मालिक की बारगाह में कुर्बान कर चुका था। कोई तो समझे तो सही, उस वक्त क्या सदा थी। मदीने से मुस्तफा आए, नजफ से मुर्तजा आए, मदीने से हसन मुश्तबा आए। फिर जाहिर है सबने आकर पाक हुसैन से यही कहा, ए हुसैन, करबला की धरती पे तूने साबित कर दिया है कि सबसे आला नबी का घराना है। सरदारी यूं ही नहीं मिली थी, जन्नत के सरदार ने कयामत तक के लिए दीन को महफूज भी करने का सामान कर दिया है। एक ऐसा सजदा, फरमाया नमाजी नमाज पे नाज करते रहेंगे, नमाज तेरे सजदे पे नाज करती रहेगी। दोस्तान अजीज, आप तो बड़े शौक से ही समाज फरमा रहे थे, लेकिन जाहिर है प्रोग्राम ने अपने सारे मरहलों को तय करना है। हमारे मेहमान भी तशरीफ़ लाने वाले हैं, उन्होंने भी जाहिर है आपको महसूस फरमाना है।
بس جاتے ہوئے اتنا آپ سے عرض کروں گا، آپ نے سبحان اللہ بھی کہا، واہ واہ بھی کیا، اور ماشاء اللہ بھی کہا، آنکھوں سے نصیب جیسا ہے، آنکھوں نے بھی اپنے آپ کو پیش کیا۔ ایسے حال میں میں صرف ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میرے آقا نے فرمایا مثل اہل بیتی کسفینۃ نوح، میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی طرح ہے۔ صرف واہ واہ کرنے سے کام نہیں ہے، اس کشتی پہ سوار ہو جاؤ۔ یزید کی کشتی پہ قدم نہ رکھنا، یزید کی کشتی پہ قدم نہ رکھنا۔ حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ کشتی پہ سوار ہو جاؤ، حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی کی طرح ہے، فرمایا کشتی نوح کی طرح ہے۔ ہر کشتی کنارے نہیں لگتی، طوفان جتنا بڑا ہو کشتی نوح۔ اچھا ایک اور بات بھی سن لیں گے آپ، نوح علیہ السلام کی کشتی جب آئی تھی تو اس پہ بیٹھنے کا کوئی معیار تو ہوگا، کوئی معیار تو ہوگا نا، اس کشتی پہ بیٹھنے کا کوئی معیار تو ہوگا۔ اگر اس کا معیار نماز روزہ تھا تو جانور کبھی کشتی پہ سوار نہ ہوتے۔ ایک ہی معیار تھا کہ نوح کی زبان پر یقین ہونا چاہیے، نوح کی زبان پر یقین ہونا چاہیے۔ اگر نوح کی کشتی پہ گدھا بھی سوار ہو گیا تو کنارے جا پہنچا۔ بات تو مکمل۔ اچھا آپ جاگ رہے ہیں؟ کہیں یزید کی کشتی پہ قدم نہ رکھنا، یزید کی کشتی پہ قدم نہ رکھنا، حسین کی کشتی پہ سوار ہو جاؤ، یہ دیدار باری تعالیٰ کی منزل پہ پہنچائے گی۔ ایک بات ابھی میرے ذہن میں آئیے کہ عام طور پہ لوگ آل رسول کا گلہ کرنے کے لیے، میری ہزار بار معذرت، آل رسول کا گلہ کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ وہ نوح علیہ السلام کا بیٹا، نبی کا بیٹا تھا، ڈوب گیا۔ آج میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر رہا ہوں وہ نوح کا بیٹا نہیں تھا۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا نہیں تھا۔ آپ کہیں گے قرآن کہتا ہے، تو ذرا پھر سنیں قرآن کیا کہتا ہے۔ وہ نوح علیہ السلام کا بیٹا نہیں تھا۔ آدمی کسی کو پالتا ہے نا، تو جسے پالتا ہے اسے بھی بیٹا کہتا ہے، اور جو جسے پالا جاتا ہے وہ اس کو باپ کہتا ہے۔ تو جسے پالتے ہیں اسے بیٹا کہتے ہیں، یہ کوئی شروع سے انسانی عادات میں ہے۔ تو نوح علیہ السلام نے اسے پالا تھا، وہ نوح علیہ السلام کا متبنہ تھا، وہ نوح علیہ السلام کا پالتو بیٹا تھا، وہ نسبی بیٹا نہیں تھا۔ اگر کوئی نبی کا لنگر کھا کر حرام کرے، قرآن سمجھئے، یا نوح انہو لیس من اہلک، جب نوح علیہ السلام عرض کر رہے تھے اللہ میرا بیٹا ہے، ان ابنی میرا بیٹا ہے، اللہ نے فرمایا لیس من اہلک، آپ کے اہل میں سے نہیں ہے، آپ نے پالا ہے، اس نے لنگر کھا کر حرام کیا ہے، تو اب اس کا نتیجہ اسی کو بھگتنا چاہیے۔ اگر کوئی لنگر کھا کر اس کا احترام نہ کر سکے تو اس کے اپنے نصیب ہیں، آل رسول کا گلہ کرنا مناسب نہیں ہے۔ ہماری تو نماز بھی اس وقت مکمل ہوتی ہے جب ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ فرما دیجئے سبحان اللہ۔ اچھا نماز، اللہ فرماتا ہے رجال، مرد وہ ہیں، کون؟ رجال، مرد وہ ہیں جس کے 10 بچے ہوں۔ رجال، اللہ فرماتا ہے مرد وہ ہیں، اللہ کون؟ فرمایا لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ، جنہیں تجارت، خرید و فروخت نماز سے نہ روک سکے، اللہ فرماتا ہے وہ مرد ہیں۔
تو بزم حسین میں آنے والوں کیا ہم اقرار کرتے ہیں کہ آئندہ ہم پنجگانہ نماز انشاءاللہ، سب سارے مجمع سے آواز آنے انشاءاللہ انشاءاللہ. بس زیادہ باتیں شاید آپ کو یاد نہ رہیں. ہم پنجگانہ نماز انشاءاللہ اور جہاں بزم حسین محبت اور ادب والوں کی سجے گی ہم بزم میں شریک ہوں گے. عذر شرعی وہ الگ بات ہے، ہم اپنی کوشش کی حد تک شریک ہوں گے. یہ کشتی اہل بیت پہ سوار ہونے کا ایک ثبوت ہے. آپ اس کشتی پہ سوار ہو جائیں. یہ کشتی ادب والوں کی ہے، محبت والوں کی ہے، علی کے نوکروں کی ہے. انشاءاللہ آپ دنیا اور آخرت میں سرفراز ہوں گے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اطمینان سے تشریف رکھیے، ابھی نعت خوانی ہوگی، ذکر ہوگا اور نقیب محفل نقاب اٹھاتے رہیں گے. اللہ ہمیں سرفراز فرمائے. آخر دعوانا